खबर है। वहाबान के कॉल पिक करते ही उसे अपने साथी की घबराई हुई आवाज़ सुनाई दी थी, जल्दी बोलो। वो इस वक्त जिस जगह पर मौजूद था वहाँ खतरे से खाली नहीं थी, लेकिन ये कॉल सुनना भी ज़रूरी थी इसके लिए। साथ समारा रात 12 बजे उस घर से निकली थी। मैं और मेरी टीम उसका पीछा ही कर रहे थे जब अचानक उसकी गाड़ी को ब्लास्ट हो गया। बारूदी मवाद की मकदार इतनी ज़्यादा थी कि उस राख में से समारा की हड्डियां मिलना भी मुमकिन नहीं रहा। दानिश की जानिब से मिलने वाली खबर वहाबान की सोच से भी ज़्यादा बुरी खबर थी। उसकी आंखों में निशा का मासूम चेहरा घूम गया था। ऐसा कैसे हो सकता है? ये ज़रूर उस औरत की कोई चाल है। तुम अपनी टीम के साथ वहीं रहो और इस सब की इन्वेस्टिगेशन हमारे ही किसी काबिल एतबार पुलिस ऑफिसर के हाथ में होनी चाहिए। वहबान उससे हिदायत देता फ़ोन बंद कर गया था। तो मैं बिल्कुल ठीक सोच रहा था समारा खान, तुम अपनी बेटी के साथ भी गेम खेल गई, मगर तुम्हारा ये इतना बड़ा प्लान भी तुम्हें अपने इस दामाद से महफूज नहीं रख पाएगा। वो बहुत जल्द तुम मेरी कार कोठरी के मेहमान बनने वाली हो। मेरा इंतज़ार करना। वहबान समारा खान के इस शातिरपन पर उसे दाद दिए बगैर नहीं रह पाया था। वो इस खेल की बहुत पुरानी खिलाड़ी थी, मगर वहबान अब बहुत जल्द उसे उसके इस खेल में मात देने वाला था। वहबान इस वक्त शहर के सबसे गुंजानाबाद इलाके में बने एक क्लब के बाहर गन ताने पूरी तरह चौकन्ना खड़ा था और वो अब ज़्यादा देर अपने दुश्मनों को खुला नहीं छोड़ सकता था। उसने शुरुआत शबीर खान के बेटे बाबर खान से करने का इरादा किया था, जिससे वो शबीर खान के हवाले से भी बहुत कुछ पता लगा सकता था। उससे इत्तला मिली थी कि बाबर अपनी किसी गर्लफ्रेंड के साथ इस क्लब में आया हुआ है। वहबान को उनके बस बाहर निकलने का इंतज़ार था। वो पिछले 1 घंटे से उसके इंतज़ार में खड़ा था जब उसे बाबर अपने चारों सिक्योरिटी गार्ड्स के बीच लड़की को बाहों में भरे क्लब से निकलता दिखाई दिया था। वहबान की निगाहों में वो मनाजर घूम गया था जब उसने बाहर को अनिशा को गलीज निगाहों से देखते पाया था। इस ख्याल के साथ ही वहबान ने सख्ती से होंठ भेजते बाबर के गार्ड्स पर फायर खोल दिए थे। ब्लैक ट्राउजर शर्ट में मुबलिस हाथों में पिस्टल पकड़े उन चार असले से लैस गार्ड्स का मुकाबला करते हुए उनकी जानिब बढ़ रहा था। उस चौड़े मजबूत सीने के मालिक करस्ती वजूद रखने वाले शख्स को अपनी जानिब बढ़ता देख बाबर घबरा कर अपने साथ मौजूद लड़की को वहीं छोड़ता अपने गार्ड्स को उस निकाहपोश से मात खाकर गिरते देख वहां से भाग निकला था। मगर वहबान की नजरों से बच पाना आसान नहीं था। वहबान ने वहीं खड़े खड़े उसके पैर पर फायर किया था, जिस पर तेज रफ्तारी से भागता बाबर मुंह के बल रोड पर जा गिरा था। वहबान उसके चारों गार्ड्स को मार चुका था। बाबर की जानिब बढ़ते उसने मुड़कर उसकी गर्लफ्रेंड की जानिब देखा था, जो अपनी मौत की खौफ से लहज रही थी। वहबान ने पिस्टल के इशारे से उसे वहां से भाग जाने का इशारा किया था और तेज कदमों से बाबर की जानिब बढ़ते उसके सर पर वार करके उसे बेहोश करके वहां से घसीटते निकल आया था। पूरे रूम में अंधेरा किए वो सामने रोशन एक ही तस्वीर को यकटक देखे जा रहा था। 5 साल पहले उसे इस लड़की से अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा धोखा मिला था, जिस धोखे ने उससे उसका सब कुछ छीन लिया था, उसे इंसान से दरिंदा बनाकर रख दिया था। लोगों की मदद करने वाला उनकी जिंदगियां छीनने पर मजबूर हो गया था। हनान मुहतशिम एक आम इंसान से एक जालिम वहशी बनकर रह गया था। उसके सीने में धड़कता नरम दिल पत्थर बनकर सख्त हो चुका था। मोहब्बत जैसे खूबसूरत एहसासात व जज्बात से सारे नाते तोड़कर वो एक दरिंदा बनकर उभरा था, जिसका नाम सुनकर लोग थर थर कांपने लगते थे। अंडरवर्ल्ड में उसे हनान मुहतशिम नहीं बल्कि ब्लैक ईगल के नाम से जाना जाता था। वो ब्लैक ईगल था जो अपनी जिंदगी की तरह दूसरों की जिंदगियों में भी अपने नाम की तरह स्याही भर देना चाहता था। 5 मुल्कों की फौजें और खुफिया एजेंसी पिछले 5 साल से उसके पीछे थी, मगर आज तक कोई उसका बाल भी बीगा नहीं कर पाया था। उसकी मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ पहचान थी, उस तक पहुंच पाना नामुमकिन था। सिजावल और जमशेद के अलावा उसके अपने आदमी भी नहीं जानते थे कि हनान मुहतशिम ही वो ब्लैक ईगल था जिसने बिजनेस की दुनिया में अपने मुखालफिन को धूल चटाने के साथ साथ अंडरवर्ल्ड के डॉन और तमाम छोटे बड़े ग्रोहों के बीच तहलका मचा रखा है।
सजावल और जमशेद के अलावा उसके अपने आदमी भी नहीं जानते थे कि हनान मुहतशिम वो ब्लैक एगल था जिसने बिजनेस की दुनिया में अपने मुखलकीन को धूल चटाने के साथ साथ अंडरवर्ल्ड के डॉन और तमाम छोटे बड़े ग्रहों के बीच तहलका मचा रखा था। उसकी ताकत का मुकाबला करना उसमें से किसी के बस की बात नहीं थी। लेकिन ये बात हनान मुहतशिम के वहमो-गुमान में भी नहीं थी कि जिस आम सी लड़की को वो अपने ऑफिस में एक मामूली सी नौकरी दे रहा था वो उसे कभी इतनी अजीज और उसके लिए इतनी अहम भी हो जाएगी कि उसके दिल पर हुक्मरानी करने लगेगी। उसे अब आहिस्ता आहिस्ता वो गुजरे लम्हे याद आ रहे थे जिन्हें नज़रअंदाज करना अब उस पर बहुत भारी साबित हो रहा था। ज़फ़र को अपने बिजनेस हरीफ ज़फ़र की गंदी नज़गाहों से दूर रखना, ज़फ़र के मुंह से उसके बारे में नाज़ियाब लफ्ज़ सुनकर भड़क उठना, अपनी तन्हाई के लम्हों में जब वो अपना आप खुद पर भी इश्कार नहीं करता था तब ज़फ़र को अपने करीब बुलाना, वो कब उस लड़की की ज़ात का सीर होता चला गया उसे खबर भी नहीं हुई थी। वो कामयाब तरीन बिजनेसमैन अपने हाथों अपना इतना बड़ा नुकसान कर गया था जिसका अदरक तो उसे उस वक्त हुआ जब वो लड़की पूरी तरह उसके दिल और दिमाग पर हावी हो चली थी। ज़ोबिया की जानिब से मिलने वाली धोखे के बाद से वो उसे औरत ज़ात से नफरत, औरत बिस्तर की जीनत बनाने से ज़्यादा उसके लिए कुछ नहीं थी। ऐसी मखलूक जो सिर्फ मर्द ज़ात को नफ्स की तस्कीन पहुँचाने के लिए उतारी गई थी। लेकिन ज़फ़र की मासूम सूरत और उसके वजूद की पासगी से हनान मुहतशिम को उसके साथ कुछ भी गलत करने से रोकी रखा था। वो जिस तरह खुद को ढांप कर रखती थी इस बात ने हनान को बहुत ज़्यादा मुतासिर किया था और शायद यही वजह उसकी दीवानगी की साबित बनी थी। ज़फ़र के तस्वर से निकलते उसने सब निगाहों से सामने लगी ज़ोबिया की तस्वीर को देखा था जिस लड़की से अभी उसका इंतकाम बाकी था। लेकिन वो उसके खौफ से ऐसी फरार हुई थी कि अब तक हनाद के हाथ नहीं लगी थी। लेकिन हनाद उसे बचने का इरादा किसी कीमत पर नहीं रखता था। हनाद ने मोबाइल उठाकर ज़फ़र की जगमगाती तस्वीर अपनी निगाहों के सामने की थी। मेरी दुनिया में कैसे रह पाओगी, बहुत नाजुक हो तुम, मैं नहीं चाहता तुम्हें किसी किस्म की तकलीफ़ पहुँचे, लेकिन तुम्हारे बगैर रहने का सोचकर ये सांसें रुकने लगती हैं। मुझ जैसे वहशी दरिंदे के दिल में मोहब्बत के जज्बात जगाकर बहुत बुरा किया है तुमने, जिसका भुगतान अब तुम्हें ही भुगतना पड़ेगा। उसके चेहरे के एक नक्श को उंगली से छूता वो जज्बे की आलम में बोलता उसकी तस्वीर पर लब रख गया था। बाबर को अपनी काल कोठरी में कैद करके भाबान सुबह 3 के करीब वापस अपने कमरे में दाखिल हुआ था जहां वो मोहतरमा सोफे पर गर्दन एक जानिब झलकाए गहरी नींद में गुम थी। वो बेड पर तकियों के घेर लगा कर गया था ताकि उसे रात को वहां मौजूद ना पाकर अनिशा के शक को हवा ना मिले, मगर ये मोहतरमा तो ऐसे सो रही थी जैसे कितने सालों बाद सोना नसीब हुआ हो। वहबान कपड़े चेंज करके बेड की जानिब बढ़ रहा था जब उसकी गैरदारी नज़र अनिशा की जानिब उठी थी। कंबल पूरी तरह उसके ऊपर से हट चुका था। घने सिल्की लंबे बाल पोनी की कैद से निकलकर चेहरे और सीने को ढके हुए थे। सर बिल्कुल आखिरी किनारे पर था, गर्दन किसी भी वक्त नीचे लटक सकती थी। ठंड की वजह से वो बगैर कंबल के सुकड़ी सिमटी वहबान को ना चाहते हुए भी अपने करीब आने पर मजबूर कर गई थी। वो ठंड की वजह से बीमार पड़ सकती थी। इसी सोच के साथ वहबान गहरी सांस हवा में खारिज करता बेदिली से उसकी जानिब बढ़ा था। उसे इस लड़की के आगे बहुत ज़रूरत पड़ने वाली थी, वो इससे कुछ होने नहीं दे सकता था। अपने आप को मुख्तलिफ दलालें देते वहबान बेड से तकिया उठाकर निशा के करीब आया था। उसके एक जानिब ढलके सर के नीचे हाथ से ऊपर उठाते वहबान ने उसके नीचे तकिया रखा था। अनिशा के बालों से चेहरा पूरी तरह ढका हुआ था। बेख्तियारी में वहबान का हाथ आगे बढ़ा था और उसके चेहरे को बालों के पर्दे से आज़ाद कराता चला गया था। कुछ ही लम्हों बाद उसका खूबसूरत गुलाबियाँ छलकाता चेहरा वहबान की नज़रों के सामने उसके बेहद करीब था। उसकी घनेरी पलकें इस वक्त बिल्कुल साफ थीं। गुलाबी पंखुड़ियों से निकलती मुंतज़िम आवाज़ की दिलकशी बहुत वक्त से वो महसूस नहीं कर पाया था, क्योंकि ये महात्मा उसके सामने भी पूरी तरह गूंगा होने का नाटक जारी रखे हुए थी। इस बात से अनजान कि उसका शौहर उसकी दिलकश आवाज़ से अच्छी तरह वाकिफ है।
استغفراللہ، یہ کیا کر رہا تھا میں؟ میرا اس لڑکی سے ایسا کوئی رشتہ نہیں ہے، یہ جو بھی ہے صرف ایک ناٹک ہے، وہ جو بہت جلد ختم ہو جائے گا۔ رحمان خود کو بری طرح سرنش کرتا نشا پر کمبل ڈالتا باہر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ صبح جو نیا ہنگامہ ہونے والا تھا اس کا حصہ بننے کے لیے اسے کچھ گھنٹوں کی نیند لینا بہت ضروری تھی۔ اسمارا خان دنیا والوں کی نگاہوں میں مر چکی تھی۔ اس کی موت کی خبر عنقریب ہاتم مینشن بھی پہنچنے والی تھی، لیکن وہبان اچھی طرح جانتا تھا کہ حقیقت اس کے برعکس ہے۔ ہینا، تم یہ جو سب کچھ بول رہی ہو، کیا یہ تم نے واقعی اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا؟ پلیز مذاق مت کرو میرے ساتھ، یہ مذاق میں کرنے والی بات بالکل بھی نہیں ہے۔ اضافہ ہنا کے دونوں ہاتھ تھام کر منت بھرے لہجے میں بولی تھی۔ اضافہ، میں اچھے سے جانتی ہوں کہ یہ بات مذاق میں کی جانے والی نہیں ہے، اور نہ ہی میں ایسا کچھ کہہ رہی ہوں۔ میں نے قسم سے اپنی آنکھوں سے یہ دیکھا ہے کہ اناد محتشم نے صرف تمہیں بچانے کی خاطر بھاگ کر وہاں آتے اپنے اوپر گولی کھائی ہے۔ تم سوچ بھی نہیں سکتی اس وقت یہ سب دیکھ کر میں کتنی شوق میں ہوئی تھی۔ ہنا نے اضافہ کو اس بات کی سچائی کا یقین دلاتے قسم اٹھائی تھی۔ ایک بات کہوں، غصہ تو نہیں کرو گی؟ ہنا نے اس کے خراب موڈ کو دیکھ کر جھجکتے ہوئے اپنے دل میں کل سے چلتی بات کہنی چاہی تھی۔ بولو۔ اضافہ نے سوالیہ نگاہوں سے مڑ کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ تمہارا وہ اکڑو بے حس اور ایک نمبر کا ظالم باس بے پناہ محبت کرنے لگا ہے تم سے۔ ہنا کی بات پر اضافہ کا دل دھل اٹھا تھا، دھڑکنوں نے الگ شور مچا دیا تھا۔ 2 دنوں سے الٹا سیدھا میرے ساتھ ہو رہا ہے، مگر لگتا ہے دماغ تمہارا خراب ہو گیا۔ مجھ سے محبت ہوگی اور وہ بھی اس اکڑو جلاد کو؟ یہ خیال تمہارے دماغ میں آیا بھی کیسے؟ وہ انسان نفرت اور دشمنی میں کسی کی جانیں تو لے سکتا ہے، مگر محبت کرنا اور کسی کی جان بچانا اس کے لیے کسی گناہ سے کم نہیں ہوگا۔ اضافہ اس کی بات پر اس کا مذاق اڑا کر رہ گئی تھی۔ انہوں نے خفگی سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ میرے لیے اس پوری دنیا میں تم سے زیادہ امپورٹنٹ کوئی نہیں ہے، لیکن اس لمحے مجھ میں بھی اتنی ہمت نہیں تھی کہ آگے آ کر تمہیں بچاتی۔ جس طرح حنا محتشم تمہارے سامنے آیا تھا، گولی اس کے سینے پر بھی لگ سکتی تھی، وہ جان سے بھی ہاتھ دھو سکتا تھا، مگر اس نے اس سب کی پرواہ نہیں کی۔ کیوں؟ اس کیوں کا جواب جانتی ہو؟ کیونکہ خوف دیکھا تھا میں نے اس کی آنکھوں میں، تمہیں کھونے کا خوف۔ ایک بات کہوں، غصہ تو نہیں کرو گی؟ ہنا نے اس کے خراب موڈ کو دیکھ کر، وہ جلاد صرف انسان محبت کرنے لگا ہے تم سے، کیا پتا تمہارا اس طرح اچانک اس کی زندگی میں شامل ہونا اس جلاد کو انسان بنا دے، کیا پتا تمہیں اس کی زندگی میں شامل کرنے کے پیچھے اس پر وجدار نے یہی مقصد پوشیدہ رکھا ہو۔ ہنا کی دی جانے والی عجیب و غریب دلیلوں کے آگے اضافہ کچھ بول ہی نہیں پائی تھی، وہ گمسم سی اسے دیکھے گئی تھی۔ پہلے ہی میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تم الگ میرا دماغ خراب مت کرو پلیز۔ اضافہ ہنا کی الٹی سیدھی باتوں پر سے ڈرتی اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی تھی۔ اس نے آخر کیوں اس طرح بچائی ہوگی میری جان؟ اضافہ جو بول رہی ہے ویسا، ہنا جو بول رہی ہے ویسا تو نہیں ہو سکتا۔ آخر کیا مطلب ہے اس کا مجھ سے جو وہ یہ سب کر رہا ہے؟ کیسے پتہ لگاؤں میں؟ اضافہ کے دماغ کو کسی صورت سکون نہیں مل رہا تھا۔ حناد کا بدلہ رویہ، اس کے دیکھنے کا نرم انداز کچھ بھی نظر انداز کیے جانے والا نہیں تھا۔ اضافہ کا دماغ کسی طرح بھی ملنے والے ان اشاروں پر یقین کرنے کو تیار نہیں تھا، مگر اس کا دل کافی حد تک ہنا کی کہی جانے والی باتوں پر ایمان لا چکا تھا۔ یا اللہ جی پلیز، میری لائف میں پہلے ہی بہت مشکلات ہیں، پلیز اس شخص کو مجھ سے دور رکھیے گا۔ مجھ میں نہ اس کی نفرت برداشت کرنے کی ساخت ہے اور نہ میں اس کی اس فضول سی محبت کا شکار بننا چاہتی ہوں۔ پلیز میری مدد کریں، اس شخص کو مجھ سے دور، بہت دور لے جائیں۔ میں اپنی پہلے جیسی نارمل زندگی جینا چاہتی ہوں۔ اضافہ اپنے گھٹنوں پر سر رکھ کے خود پر آئے اس مشکل وقت کی آسانی کے لیے دعا گو تھی۔ انیشا کی معمول کے مطابق فجر کے ٹائم آنکھ کھلی تھی۔ پہلے تو خود کو انجان جگہ پر پا کر اس نے حیران نظروں سے ارد گرد دیکھا تھا۔ جب بیڈ پر نظر پڑتی ہی سب کچھ اس کے دماغ میں واضح ہوتا چلا گیا۔ میں اتنی دیر کیسے سوتی رہی؟ انیشا گھڑی پر ٹائم دیکھتی جلدی سے اٹھ بیٹھی تھی۔ وہ گھڑی پر 3:30 بجے کا الارم لگا کر سوئی تھی، مگر اس کی آنکھ 5 بجے کھلی تھی۔ الارم پر آنکھ نہ کھلنے پر اسے شدید حیرت کا ساتھ ساتھ افسوس بھی تھا، مگر اگلی ہی لمحے اس نے مشکوک نظروں سے بیڈ پر سوئے اپنے شوہر کی جانب دیکھا تھا، جو ابھی تک اسی طرح ایک ہی کروٹ پر سویا نظر آیا تھا۔ اسے یہ تکیہ کہاں سے آیا؟ میں تو تکیے کے بغیر سوئی تھی۔ انیشا اپنے قریب پڑا تکیہ دیکھ
मजीद हैरान हुई थी, मगर इस बारे में वो सामने सोए अपने शौहर से कुछ नहीं पूछ सकती थी। अनीशा खामोशी से उठती, अलमारी से एक ब्राउन कलर का खुदर कम काम वाला ड्रेस लेती वॉशरूम की जाने बढ़ गई थी। शावर लेकर नमाज अदा करते हुए ड्रेसिंग टेबल के सामने आन खड़ी हुई थी। ड्रायर से बाल खुश्क करते उसकी नजरें मिरर में से वहबान पर ही अटकी रही थी। क्या ये बंदा इतना ही शरीफ और सादा लो है जितना कल रात मेरे सामने आया, या उसका असल रूप कोई और है? कैसे पता चलेगा मुझे? अनीशा की सुई अभी भी वहीं अटकी हुई थी। होंठों पर लाइट सी लिपस्टिक लगाते वो अपनी तैयारी मुकम्मल करती सोफे पर नान बैठी थी, मगर उसकी नजरें भटक भटक कर कमरे का जायजा ले रही थी। खुद पर कंट्रोल ना रख पाते वो उठी थी और दबे पांव वहबान की जाने बढ़ गई थी। सीने तक कंबल ओढ़े, एक हाथ सीने पर और दूसरा आंखों पर रखे वो गहरी नींद में मालूम हुआ था उसे। निशा ने हौले से झुककर उसकी भारी सांसें सुनते पूरी तसल्ली की थी। जब उसी लम्हे वहबान ने करवट बदली थी और अनिशा का दुपट्टा वहबान की कस्तरी बाजू के नीचे दब गया था। निशा के मुंह से चीख निकलते निकलते बची थी। उसका चेहरा खौफ के मारे जद पड़ा था। अगर यहाँ वहबान की आंख खुल जाती तो उसने तो शर्म से मर ही जाना था। अब क्या करूं मैं? दुपट्टा निकला तो ये कहीं जाग न जाए। क्या सोचेंगे कितनी बेशर्म लड़की हूँ मैं। अनीशा की हालत रोने वाली हो चुकी थी। उसने बेचारगी भरी नजरों से वहबान का वजिया तीखे नकूश से सजा चेहरा देखा था। दिल में बहुत सी दुआओं का वार करते अनीशा ने ऐसा रोई से अपना दुपट्टा वहबान के बाजू के नीचे से सरकाया था और हैरत अंगेज तौर पर बिना किसी खिंचाव से दुपट्टा वहबान की कस्तरी बाजू से नीचे से बहुत ही आसानी से निकल आया था, जिस पर बेहद हैरान होते अनीशा ने मशकूक नजरों से वहबान की जानिब देखा था। उसकी मुख्तलिसी खूबसूरत आंखें सब बंद थी, मगर अनीशा को ऐसा महसूस हुआ जैसे कि वो बंद आंखों से उसे भी घूर रहा है। अनीशा खफकी से उसे देखती उसके पास से उठ गई थी। अब तो वो हर हाल में इस शख्स की इसलिए जानना चाहती थी। अनीशा अलमारी खोलते उसके सारे ड्रेसेस को उलट पलट कर देखा था, मगर कहीं भी उसे वहबान का वो ब्लैक ड्रेस नहीं मिला था जो उस निकाब पोश ने उससे हुई हर मुलाकात में पहना होता था। ना ही वो ब्लैक स्कार्फ कहीं मिला था उसे। अनीशा ने उसकी अलमारी में पड़ी तमाम तस्वीरें, डॉक्यूमेंट्स और बाकी मौजूद हर शय छान मारी थी, मगर कोई ऐसी शय नहीं मिल पाई थी जिससे उसका शक यकीन में बदलता। इस दौरान वो बार बार मुड़कर वहबान पर भी नजर डाल लेती थी जो अभी तक उसी रुख पर सो रहा था। मैं पूरी तरह से पागल हो चुकी हूँ और कुछ नहीं है। ये अमेरिका से पढ़कर आया है, आम सा बिजनेसमैन, भला इतना शातिर कैसे हो सकता है? इसके डॉक्यूमेंट्स में लिखा है कि ये पिछले इतने सालों से अमेरिका की यूनिवर्सिटी में रहा है, और फिर भला ये इन कामों में मुलविस कैसे हो सकता है? और मामा कैसी कीमत पर मेरी शादी किसी ऐसे शख्स से नहीं करेंगी जो इन्हीं का दुश्मन हो। हाँ, मैं कुछ एक्स्ट्रा सोच रही हूँ। इतने बड़े खानदान में रहकर भला कोई इंसान कब तक इतना छुप सकता है? ये बंदा वो नहीं है जो मैं समझ रही हूँ। मुशाबत तो बहुत से लोगों में होती है, और इस कद काट के तो इस शहर में ही अनजाने कितने लोग मौजूद होंगे। अब प्लीज अनीशा ऐसी कोई हरकत मत करना जिससे इन लोगों को तुम पर शक हो और तुम्हें यहाँ रहकर अपना काम जारी रखने में मुश्किल पेश आए। अनीशा दिल ही दिल में खुद को अच्छी तरह बावर करवाती तमाम फजूल सोचों को अपने दिमाग से झटक कर गई थी। वैसे कितना सोता है ये? इतना ज्यादा सोने वाला बंदा एक रात भी जाग कर नहीं गुजार सकता। अनीशा सोए हुए वहबान को घूरती वापस सोफे पर आन बैठी थी। वहबान के चेहरे से नजरें हटाते उसने टेबल पर पड़ा मैगजीन उठाया था, लेकिन अगले ही लम्हे उसने झटके से वापस निगाहें मोड़कर वहबान की जानिब देखा था। उससे पहले ऐसे ही लगा था जैसे बंद आंखों के साथ वहबान मुस्कुराया हो, मगर अब दोबारा देखने पर उसके चेहरे पर ऐसा कोई तासुर नहीं था। अनीशा जब भी उसकी जानिब से अपनी सोच की नफी करती थी, वो फिर कोई ऐसी हरकत कर देता था जो अनीशा को शक में मुतलबा कर देती थी। अनीशा अब उसे ही ऐसी ही घूरती खुद से देखने लगी थी। जब दरवाजे पर होती जोरदार दस्तक पर उसका दिल दहल गया था। उसने दरवाजे से नजरें घुमाकर वापस वहबान को देखा था जो अभी भी उसी तरह सुकून से सोया पड़ा था। मुसलसल होती दस्तक पर लाचारा उससे ही उठकर दरवाजा खोलना पड़ा था, मगर सामने खड़ी सामा बेगम और वहबान की भाभी को घबराई
तबाही हालत में खड़ा देख वो भी परेशान हुई थी। बेटा वो आप? सामा बेगम जो अनिशा को अपनी बहू बनाने पर बिल्कुल भी खुश नहीं थी, समारा बेगम के हवाले से इतनी बड़ी खबर सुनकर वो सारी खुफकी बुलाए अनिशा को ये दर्दनाक खबर देने पहुंच गई थी। उन्हें समझ नहीं आया था कि कैसे अनिशा को ये खबर सुनाए। बेड से उठकर अनिशा के पीछे आते वहाबान को देख सामा बेगम ने हिम्मत मुतजिम करते अनिशा की जानिब देखा था। बेटा आपकी मामा की कल रात एक एक्सीडेंट में डेथ हो गई है। सामा बेगम ने अनिशा को दोनों हाथों से थामते दिल पर पत्थर रखते बहुत मुश्किल से ये लफ्ज अदा किए थे। अनिशा को लगा था किसी ने पिघला शीशा उसके कानों में न ढाल दिया हो। उसने बेयकीनी भरे अंदाज में फटी फटी आंखों से सामा की जानिब देखा था और अगले ही लम्हे हवास खोती जमीन बोस होने को थी जब वहबान ने जल्दी से उसके करीब आते उसे अपने हानी हारिस में कैद कर लिया था। इजाफा ने झिझकते ऑफिस की आला शान बिल्डिंग में कदम रखा था। इसकी तबीयत अब काफ़ी हद तक संभल चुकी थी, ना भी संभलती तो वो अपने बेहिस और उल्टी खोपड़ी के बॉस के आर्डर के मुताबिक तो ऑफिस आना ही था। नीचे के पोर्शन में तो सब कुछ मामूल पर ही था, मगर ऊपर अनाथ के ऑफिस वाले एरिया में आती ही उसे हलचल का एहसास हुआ था। जैसे यहाँ कुछ बदलाव लाया गया हो। मगर अज़फ़ा इर्द ज़्यादा ध्यान दिए बगैर अपने कैबिन की जानिब बढ़ गई थी। हाय अज़फ़ा, हाउ आर यू? कल कहाँ गायब थी तुम? आज भी लेट आई, सर से डांट खाने का पूरा प्लान है क्या? अज़फ़ा ने भी अभी फाइल खोली ही थी जब उसकी कुलीग सारा उठकर उसके करीब आई थी। पूरे ऑफिस में इतने सारे लोगों में से उसकी सिर्फ इसी लड़की से हेलो हाय थी। सारा जिस तरह उठकर आई थी उसका यही मतलब था कि हनाद अभी तक अपने ऑफिस में नहीं आया था, वरना उसके होते किसी की जरूरत नहीं होती थी अपना कैबिन छोड़ने की। मेरी तबीयत ठीक नहीं थी इसीलिए कल नहीं आ सकी। तुम सुनाओ कैसी हो? अज़फ़ा खुशदिली से उसे जवाब देते बोली थी जब उसकी नज़र कैबिन एरिया में दाखिल होती एक तन्हाई स्टाइलिश सी लड़की पर पड़ी थी जिसे इर्द गिर्द मौजूद लोग मैम कहकर सलाम भी कर रहे थे, जिसे वो यहाँ की बॉस हो। ये कौन है? अज़फ़ा ने इस लड़की को आज से पहले यहाँ कभी नहीं देखा था। ये सर की कज़न है बेला कयूम और काफ़ी गहरी दोस्त भी। ज़्यादातर लंदन ही रहती है, मगर जब भी यहाँ आती है ऑफिस के स्टाफ के नाक में दम करके रख देती है। इंतहा की ज़्यादा नाकचिड़ी और बदतमीज़ है। किसी को बेइज्जत करने से पहले एक लम्हे के लिए भी नहीं सोचती। सारा को अज़फ़ा इस दफ्तर का गूगल बुलाती थी, जिससे यहाँ के लोगों के बारे में सब कुछ मालूम था। इस वक्त भी उसके पूछने पर तफसील से सारी बात बताई थी। सीधे लफ्ज़ों में बोलो ना, बॉस की कज़न उन पर ही गई है। उस जैसी ही बदतमीज़, बदलिहाज और हद से ज़्यादा इन मीन्स। अज़फ़ा की बेला के मेकअप से सजे दिलकश चेहरे को घूरती नापसंदीदगी भरे लहजे में बोली थी, ऐसा बोलो किसी ने सुन लिया तो खैर नहीं होगी तुम्हारी। सारा ने इर्द गिर्द देखते उसे संभल कर बात करने की हिदायत की थी। इससे पहले कि सारा अपने कैबिन की जानिब जाती बेला की नज़र उस पर पड़ चुकी थी। ओह शिट, अब खैर नहीं मेरी। सारा का रंग फक हुआ था। बेला को करीब आता देख उसे अपनी नौकरी हाथ से निकलती महसूस हुई थी। इसमें इतना डरने की क्या ज़रूरत है? तुम कुछ गलत तो नहीं कर रही थी? अज़फ़ा की बात अभी मुकम्मल ही नहीं हुई थी जब बेला उनके सर पर आन पहुंची थी। अस्सलाम वालेकुम मैम। सारा ने जल्दी से उसे सलाम किया था, जबकि अज़फ़ा अपनी जगह पर ही बैठी बेला को तके गई थी, जो तन्हाई बेहुदा लिबास में वरना बाजुओं के साथ उसे कहीं से भी एक मुहज़्ज़म मुसलमान लड़की मालूम नहीं हो रही थी। क्या हो रहा है यहाँ पर? और तुम में ज़रा मेंस नहीं है कि उठकर सलाम करो मुझे? बेला हिजाब में खुद को पूरी तरह ढके बैठी सभी चेहरे वाली उस नई एम्प्लॉयज़ को घूरती नखुशी से बोली, सॉरी मैम, लेकिन अभी इन्होंने आपको सलाम किया था, आपने इनके सलाम का जवाब नहीं दिया, तो इसलिए मैंने अज़फ़ा इंतहाई मासूमियत का मुजाहरा करती बात अधूरी छोड़ गई थी, क्योंकि बेला का गुस्से से लाल पड़ता चेहरा बता रहा था कि वो अज़फ़ा की बात अच्छे से समझ चुकी है। तुम तनाई की बदतमीज़ लड़की हो। किसने रखा है तुम्हें इस जॉब पर जिसे अपने मालकान से बात करने की तमीज़ नहीं है? मुझे में ऐसा कोई मेंबर नहीं चाहिए। मैं अभी हनाद से बात करके तुम्हें फारिग करवाती हूँ यहाँ से। बेला अज़फ़ा पर अपना रौब जमाती उसे धमकाते हुए बोली थी, मगर उसकी तवक्को के ऐन बरअक्स अज़फ़ा का खुशी से रोशन पड़ता चेहरा उसे अच्छी खासी हैरत में मुतलबा कर गया था। सारा ने
इजाफा की चालाकी और बेला के एक्सप्रेशन देखकर बमुश्किल अपनी हंसी छुपाई थी। जिसने नहायत होशियारी से उसे बेला से बचाकर उसका सारा मलबा अपने सर लेने के साथ साथ उसे अपने मकसद के काम के लिए मना भी लिया था। वेली मैम इजाफा की एक्साइटमेंट देख बेला को उसकी दिमागी हालत पर शुबा हुआ था। क्या हो रहा है यहाँ? इससे पहले कि बेला कुछ बोलती, हनाद की बारोब आवाज़ पर इजाफा अपनी कुर्सी से उठ खड़ी हुई थी। हनाद के आती वो थोड़ी देर पहले की मस्ती भुलाए संजीदा चेहरे के साथ सर झुका गई थी। हनाद जो दूर से उसका मुस्कुराता चेहरा देख चुका था, अपने करीब आने पर उसके इतने संजीदा भरे रूप को उसने बहुत ही गहराई से जायजा लिया था। कुछ नहीं, वो बेला ने हनाद को जवाब देने उसकी जानिब देखा था, जिसकी गहरी निगाहें इजाफा पर अटकी देख उसकी बात अधूरी रह गई थी। हनाद का बदला अंदाज तो वो सुबह उससे न होने वाली, मगर इजाफा को जिन निगाहों से वो देख रहा था वो नज़रअंदाज किए जाने वाली बिल्कुल भी नहीं थी। ऑफिस में जाकर बात करते हैं। इजाफा पर एक कहर बरसाती नज़र डालकर बेला हनाद से मुखातिब हुई थी। तुम जाओ, मैं आता हूँ। हनाद इजाफा के स्याह स्कार्फ के हाले में लिपटे दिलकश चेहरे को निगाहों में कैद किए बेला को ही वहाँ से जाने का बोल गया था। बेला अपनी इंसल्ट पर लाल पीली होती वहाँ से हट गई थी। हनाद ने उससे भी अपनी बात को पलट कर दोहराने की इजाज़त कभी नहीं दी थी। सारा भी उसके साथ ही खामोशी से खिसक गई थी। हनाद कदम उठाता इजाफा के मुकाबले आन खड़ा हुआ था। दोनों के दरमियान इजाफा का टेबल था, जबकि इजाफा अभी तक वैसी सर झुकाए खड़ी थी। उसने हनाद को करीब आते देख भी नजरें उठाने की जहमत नहीं की थी। क्या हो रहा है यहाँ? उससे पहले कि बेला कुछ बोलती, हनाद की बारोब आवाज़ है तुम्हारी अब। हनाद का लहजा उससे बात करते खुद ब खुद नरम पड़ा था, जबकि निगाहें उसके शफाफ रंगत पर फिसल रही थी। उसकी निगाहों की तपिश पर इजाफा अपनी हाथों की उंगलियां मरोड़ कर रह गई थी। ठीक है, इजाफा ने कितनी मुश्किल से होंठ को चलते इस बात का जवाब दिया था, ये उसके चेहरे पर छाए नागवारी भरे तासर से साफ पता चल रहा था। बैठ जाओ। हनाद उसे किसी मुजस्मे की तरह एक जगह साख्त खड़े देख खफी से बोला था। ये लड़की उसकी सोच से भी ज़्यादा टेढ़ी थी, लेकिन ऐसी थी तब भी तो हनाद मुहतशिम की मोहब्बत ठहरी थी। वो अगर वो कोई आम लड़की होती तो हनाद मुहतशिम को अपना दीवाना बना लेती। हनाद के कहने पर इजाफा उसी बोर्ड के अंदाज में कुर्सी पर बरजबान होती फाइल पर सर झुका गई थी। हनाद के दिल में ख्वाहिश पैदा हुई थी कि जैसे अभी थोड़ी देर पहले इजाफा अपने असल रूप में बेला और सारा से बातें कर रही थी, वैसे ही उससे भी करे। वो इस लड़की के तमाम रूप देखने का ख्वाहिशमंद था, मगर इजाफा ने तो आज जैसे उसे तड़पाने की कसम खा रखी थी। तुम्हें लगता है तुम मुझे इस तरह नज़रअंदाज करोगी तो मुझसे बच जाओगी? हनाद उसके इस बचकाना अंदाज पर तंज करते बोला था। सर मैं आपको नज़रअंदाज क्यों करूँगी? मैं तो सिर्फ अपना काम कर रही हूँ। इजाफा तनाई प्रोफेशनल रवैया अख्तियार करते बोली। अनप्रेस, अपना ये काम जारी रखो, मेरी नज़र तुम पर ही है। हनाद गंभीर सा लहजे में कहता वहाँ से पलट गया था। उसके पलटते ही इजाफा ने निगाहें उठाकर उसकी जानिब देखा था। इजाफा की निगाहें सीधी उसके बाजू की जानिब गई थी, जहाँ उसके कोट के नीचे से किसी किस्म की बैंडेज तो वाज़ेह नहीं थी, मगर वो ये बाजू बिल्कुल भी मूव नहीं कर रहा था। वो जा चुका था, मगर उसकी खुशबू अभी तक इजाफा को अपने इर्द गिर्द महसूस हो रही थी। इजाफा का दिमाग ख़राब हुआ था। क्या करूं मैं? कैसे पीछा छुड़वाऊं इस शख्स से? इजाफा बेला की आंखों में हनाद के लिए पसंदीदगी देख चुकी थी। वो इन अमीर लोगों की दुश्मनियों में नहीं फंसना चाहती थी। हनाद के अंदाज हिना की कई बातों को सच साबित कर रहे थे, मगर उसे समझ नहीं आ रहा था कि अगर वो कैसे इस शख्स से अपनी जान छुड़ाए। जब अचानक उसके तस्वर में किसी का मुस्कुराता चेहरा जगमगाया था। असफन जैदी, ये नाम दोहराते इजाफा के लब होले से मुस्कुराए थे। मैं भला इस इंसान को कैसे फरमोश कर सकती हूँ? इजाफा के लबों पर मुस्कुराहट ठहर सी गई थी। उसने मोबाइल उठाते असफंद का नंबर डायल किया था, जो दूसरी बेल पर ही उठा लिया गया था। जहर नसीब, हम गरीबों की याद कैसे आ गई लोगों को? असफंद हमेशा की तरह खुश इखलाकी का मुजाहरा करते उसकी मुस्कुराहट में मजीद इजाफा कर गया था। इस बात से अनजान के कोई मुसलसल उस पर निगाहें उसकी इस खिलती मुस्कुराहट को बहुत गौर से नोट कर रहा था। तुमने 1 महीने पहले मुझसे एक सवाल पूछा था, आज
اسی کا جواب دینے کے لیے کال کیا ہے. آئی ایم سوری, جواب دینے میں بہت وقت لگا دیا. ظفر کی بات پر دوسری جانب موجود اسفند کی مسکراہٹ سمٹی تھی. تو مطلب تم نے میرے پرپوزل ٹھکرانے کا فیصلہ کر لیا ہے آخر کار. اسفند آسودگی سے مسکرایا تھا. اسفند ان دونوں کا کلاس فیلو تھا. کالج لائف سے ان کی اچھی دوستی تھی. کالج کے بعد ان تینوں نے ایک ہی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیا تھا, جس کے بعد ان کی دوستی مزید گہری ہو گئی تھی. لیکن ازدفا کو یہ بات بہت بعد میں پتہ چلی تھی کہ اسود جیسے وہ ایک دوست سے زیادہ کچھ نہیں سمجھتی تھی, وہ اس سے محبت کرنے لگا ہے. ہنا بھی جانتی تھی, مگر ازدفا کو اس بات کا بہت بعد میں پتہ چلا تھا, جس کے بعد ازدفا نے اسفند سے کافی فاصلہ اختیار کر لیا تھا. اس کا یہ کھچا کھچا رویہ دیکھ 1 مہینے پہلے اسفند نے بہت ہی مہذب طریقے سے ازدفا سے اپنی محبت کا اظہار کر دیا تھا. اس کی اتنی جرأت دیکھ ازدفا کچھ لمحوں کے لیے تو شاک رہ گئی تھی. وہ انکار کرنے ہی والی تھی, مگر ہنا کے کہنے پر اس وقت خاموش ہو گئی تھی. لیکن اس نے کبھی بھی نہیں سوچا تھا کہ وہ ہنا محتشم جیسے شخص کے چنگل میں پھنس جائے گی, جس سے بچنے کے لیے اسے اسفند کی ہی ضرورت پڑے گی. مجھے تم سے مل کر اس کے بارے میں بات کرنی ہے. ازدفا اسے یہ پورا قصہ فون پر نہیں سنا سکتی تھی. وہ اس سے مل کر مدد مانگنا چاہتی تھی. ہاں ضرور, تم بولو کب فری ہو. اسفند تو اس سے ملنے کے لیے دل و جان سے تیار تھا. شام 8 بجے, مگر ملنے کے لیے تمہیں میرے ہاسٹل آنا پڑے گا. ازدفا جانتی تھی کہ حناد نے اس پر نظر رکھی ہوگی, اس لیے اس نے اسفند کو ہاسٹل میں ہی بلوا لیا تھا. اسد بنا اس سے کوئی سوال کیے وہاں آنے پر رضامند ہو گیا تھا. اس کے یہ انڈرسٹینڈنگ بھرا انداز ازدفا کو بہت اچھا لگتا تھا. وہ حناد محتشم سے بالکل مختلف انسان تھا. حناد کی طرح صرف اپنا حکم چلانا ہی نہیں سیکھا تھا اس نے, بلکہ دوسروں کے جذبات اور خواہشات کا بھی اچھے سے خیال رکھتا تھا. تھینکس. ازدفا اس سے بات کر کے فون رکھتی واپس فائل کی جانب متوجہ ہوئی تھی. مس ازدفا, آپ کو حناد سر اپنے آفس میں بلا رہے ہیں. آفس بوائز اسے اطلاع دیتا وہاں سے پلٹ گیا تھا. اوف خدایا, اب پھر اس کو کیا تکلیف ہے. ازدفا اکتائے ہوئے لہجے میں کہتی, اپنی جگہ سے اٹھتی اس کے آفس کی جانب بڑھ گئی تھی. انیشا کی حالت دیکھ کر پورا ہاتھ منشا غمگین ہو چکا تھا. سب کی آنکھیں اشکبار تھیں سوائے وہبان کے, جو اس عورت کے جھوٹے ناٹک کا حصہ نہیں بننا چاہتا تھا. گھر کی سب خواتین نے انیشا کو سنبھال رکھا تھا. اس کی جانب سے مطمئن ہوتا وہ آرام سے گھر سے نکل آیا تھا. اسمارا بیگم کی ڈیڈ باڈی نہیں مل سکی تھی. ان کی غالباً جنازہ پڑا گیا تھا, جس وقت سے انیشا زیادہ تکلیف میں تھی. وہ اپنی ماں کو آخری بار نہیں دیکھ پائی تھی, نہ اپنی خواہش کے مطابق انہیں براہ راست پر لانے کے لیے کچھ کر پائی تھی. وہ اسی طرح اپنے گناہوں کے بوجھ تلے دب کر قبر میں اتر گئی تھی. یہ سب باتیں مل کر انیشا کو مزید رلا رہی تھی. بیٹا صبر کریں, اس طرح تو آپ کی طبیعت خراب ہو جائے گی. آپ دعا کریں اپنی والدہ کے لیے, اللہ ان کی مغفرت فرمائے اور اگلے جہان میں ان کے لیے ثانیہ پیدا ہوں. زینت بیگم انیشا کو اپنے ساتھ لگائے محبت پاش لہجے میں بولی تھی. انہیں اس معصوم سی بے زبان لڑکی پر ترس آ رہا تھا, جس کے پاس موجود اس کا واحد رشتہ بھی اس سے چھین گیا تھا. بیچاری بھابھی کتنی دکھی ہو گئی ہے نا. ان کے پاس تو ان کی ماما کے علاوہ کوئی تھا ہی نہیں. صبا افسردگی سے بولتی چائے کی ٹرے اٹھائے ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی تھی, جہاں اس وقت وہ سب خواتین ہی جمع تھیں. اللہ صبر دے انہیں. بیچاری کو شادی کے اگلے دن ہی اتنا بڑا صدمہ مل گیا. ہمنا بھی دکھی لہجے میں بولی تھی. سیما بیگم اور باقی تمام خواتین تو خاموشی بیٹھی تھی جب اسی لمحے ملازمہ کے ساتھ زینت بیگم وہاں داخل ہوئی تھی. بہت وہبان کہاں ہے؟ مجھے صبح سے وہ کہیں دکھائی نہیں دیا ہے. اس بچی کو سب سے زیادہ اپنے شوہر کی ضرورت ہے اس وقت, اور وہبان اس کا خیال رکھنا تو دور, ایک بار تسلی دینا بھی نہیں آیا. زینت بیگم آتے ساتھ ہی شدید خفگی کا اظہار کرتے بولی تھی, انہیں وہبان سے ایسی لاپرواہی کی امید بالکل بھی نہیں تھی. اماں جان,
انہیں وبان سے ایسی لاپرواہی کی امید بالکل بھی نہیں تھی۔ اماں جان، آپ جانتی تو ہیں وبان نے کس طرح یہ شادی کی ہے۔ ابھی اسے بھی اس رشتے کو سمجھنے میں وقت لگے گا، اور اگر اس پر یوں سختی کی گئی تو کہیں اس کا نتیجہ کچھ اور ہی نہ نکل آئے۔ میرے خیال میں ان دونوں کے رشتے کے بیچ ہم میں سے کسی کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ دونوں خود ہی ایک دوسرے کو سمجھ لیں گے، مجھے تو یہی ٹھیک لگ رہا ہے۔ وہ باقی جیسے آپ کی مرضی۔ سیما بیگم اپنے بیٹے کے مزاج کو اچھی طرح سمجھتی تھی، جو کسی کے دباؤ میں آنے والا بالکل بھی نہیں تھا۔ ہمیشہ وہی کرتا تھا جو اس کا دل چاہتا تھا۔ کہہ تو تم ٹھیک رہی ہو، وہبان کا موڈ بدلتے بھی دیر نہیں لگتی۔ زینت بیگم کو سیما بیگم کی بات بالکل ٹھیک لگی تھی۔ وہ سب وہیں بیٹھی چائے پی رہی تھی جب وہبان بیگم کے ساتھ کسی بات پر مسکراتا اندر داخل ہوا تھا، مگر اندر بیٹھی تمام خواتینوں کو تنہائی سنجیدگی سے اپنی جانب گھورتا پا کر اسے معاملات سمجھنے میں زیادہ دیر نہیں لگی تھی۔ فرصت مل گئی بیٹا جی آپ کو؟ زینت بیگم کے طنز پر وہبان نے بہت مشکل سے اپنی مسکراہٹ چھپائی تھی۔ آئی ایم سوری، ایک بہت امپورٹنٹ کام میں پھنس گیا تھا۔ وہبان کے بے فکری بھرے انداز پر عائلہ کو بہت خوشی ہوئی تھی۔ اسے لگا تھا وہبان اپنی بیوی کے بے پناہ حسن کا دیوانہ ہو جائے گا، مگر وہبان کو دیکھ کر تو یہی لگ رہا تھا کہ وہبان نے اپنی بیوی پر ایک نگاہ غلط ڈالنا بھی پسند نہیں کی تھی۔ اس بچی نے اپنی ماں کو کھویا ہے، بہت دکھی ہے اور اکیلا محسوس کر رہی ہوگی وہ خود کو۔ ایسے وقت میں جتنے بہتر طریقے سے تم اسے سنبھال سکتے ہو ہم میں سے کوئی نہیں کر سکتا۔ ویسے اس لیے اگر اپنی مصروفیات سے ٹائم ملے تو اس بیچاری کو بھی دیکھ لینا، وہ صرف تمہارے نام پر اس گھر میں آئی ہے۔ زینت بیگم نے بہت مشکل سے اپنے غصے پر قابو پا رکھا تھا۔ زینت بیگ آئی ایم سوری، مجھے آج کہیں نہیں جانا چاہیے تھا، لیکن اب نیکسٹ ٹائم ایسی کوئی کوتاہی نہیں ہوگی۔ وہبان ان کے ہاتھ پر بوسہ دے کر ان کی ناراضگی دور کرتا اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ زینت بیگم تو اس کی فرمانبرداری پر نہال ہو گئی تھی۔ وہبان ایسے ہی چند سیکنڈ میں ان کا غصہ ختم کر کے رکھ دیتا تھا۔ سر آپ نے بلایا مجھے؟ اضافہ ہاتھ میں فائل تھا میں نگاہیں جھکائے حناد سے مخاطب ہوئی تھی، جو اپنی کرسی پر بیٹھا اسی کا منتظر تھا۔ مجھے ابھی ایک ضروری کام کے لیے نکلنا ہے اور تمہیں بھی میرے ساتھ چلنا ہوگا۔ حناد کی بات پر اضافہ نے نگاہیں اٹھا کر خفگی سے اس کی جانب دیکھا تھا، مگر اگلے ہی لمحے نگاہیں جھکا گئی تھی۔ اوکے سر۔ اضافہ کے پاس انکار کرنے کا کوئی رائٹ نہیں تھا، اسی لیے اسے مانتے ہی بنی تھی۔ حناد بیل بجاتا اپنی کرسی سے اٹھا تھا جب اسی لمحے دو ملازمین اندر داخل ہوتی سر جھکائے حناد کی جانب بڑھی تھی اور کرسی کے بیک پر پڑا اس سے کوٹ اٹھا کر اسے پہنانے لگی تھی۔ اضافہ تو یہ سب دیکھ ایچ پیج تاب کھا کر رہ گئی تھی۔ حد ہوتی ہے کاہل پن کی بھی، اور یہ لڑکیاں ایسے جاب کر ہی کیوں رہی ہیں؟ اضافہ منہ سے کچھ بھی بول کر اپنی شامت کو اعزاز نہیں دے سکتی تھی۔ حناد کو باہر جاتا دیکھ اضافہ بھی اس کے پیچھے بڑھ گئی تھی۔ انہیں گاڑی کے قریب آتا دیکھ گارڈز نے بہت جلدی سے بیک سائڈ کے دونوں دروازے کھول دیے تھے۔ اضافہ جلدی سے اندر جا بیٹھی تھی۔ اضافہ کہیں وہ اسے اپنے ساتھ فرنٹ سیٹ پر بیٹھنے کو نہ کہے، مگر اس کو گہرا جھٹکا تو اس وقت لگا تھا جب حناد اس کے ساتھ ہی بیک سیٹ پر آن بیٹھا تھا۔ اضافہ بالکل سمٹ کر دروازے سے جا لگی تھی۔ درمیان میں اپنا پرس رکھتے اس نے درمیانی حدود قائم کرنی چاہیے تھی۔ حناد اس کی اس معصوم سی حد بندیوں پر محفوظ ہوا تھا۔ یہ لڑکی کیا واقعی اتنی معصوم اور بے وقوف تھی، یا صرف اس کے سامنے بننے کی کوشش کرتی تھی؟ موبائل پر آتی کال کو اٹینڈ کرتے بے دھیانی میں حناد نے بازو سیٹ کی پشت پر پھیلا دیا تھا۔ اضافہ جو دل ہی دل میں دعا پڑتی اس شیطان سے بچنے کی مدد مانگ رہی تھی، بے دھیانی میں پیچھے ہوئی تھی اور حناد کے ہاتھ کے اوپر اپنا چکراتا سر اٹکا گئی تھی۔ جہاں حناد نے حیرت بھری نظروں سے اس کی جانب دیکھا تھا، وہیں اضافہ بھی کرنٹ کھا کر آگے ہوئی تھی۔ آئی ایم سوری۔ اضافہ اس کی نگاہوں پر شرمندہ ہوتی جلدی سے بولی تھی، جبکہ حناد اس کی کیفیت دیکھ ساری بات سمجھتا بازو واپس ہٹا گیا تھا۔ تم کمفرٹیبل ہو کر بیٹھ سکتی ہو۔ حناد اس کی زرد پڑتی رنگت دیکھ کر نرمی سے بولا تھا، جبکہ اس کا یہ مہربان انداز اضافہ کو مزید خوف میں مبتلا کر رہا تھا۔ آخر بنا فائل اور کسی ضروری میٹنگ کے وہ اسے کہاں لے کر جا رہا تھا؟ اضافہ کو اپنے خطرے کی گھنٹیاں بجتی محسوس ہوئی تھی۔ ماتھے پر آئے پسینے کو ٹشو سے صاف کرتی وہ سامنے ہی سیٹ کی بیک سائڈ پر رکھی پانی کی بوتل اٹھا کر ہونٹوں سے لگا گئی تھی۔ حناد نے گہری نظروں سے مڑ کر اس کی جانب دیکھا تھا، جو پانی کی بوتل پیتے ہی اپنا مزید چکراتا سا تھامتی وہیں ایک جانب لڑک گئی تھی۔ حناد نے ہاتھ بڑھا کر اسے اپنے بازو کے سہارے میں لیا تھا۔ اضافہ کا سر حناد کے کندھے پر رکھا تھا۔ مطلوبہ جگہ پہنچتی حناد نہایت اختیار سے اضافہ کے نازک
नाजुक वजूद को अपनी बाहों में समेटता गाड़ी से निकलकर अंदर की जाने बढ़ गया था। वहबान रूम में दाखिल हुआ था जब उसकी नज़र बेड पर आंखें मूंदे लेटी अनीशा पर पड़ी थी। वहबान आहिस्तगी से दरवाज़ा बंद करता उसके करीब आया था। भीगी हुई सूजी आंखें, मुसलसल रोने की वजह से सुर्खी माइल लाल चेहरा और सोते में भी लहसते गुलाबी कटावदार लब। ये लड़की सादगी में भी क़यामत हारती थी। वहबान कब तक खुद को इस क़यामत से बचकर रख सकता था, इस बात का अंदाज़ा उसे खुद भी नहीं था। वहबान कुर्सी धकेलता उसके करीब आन बैठा था। साइड टेबल पर रखा पानी का गिलास होंठों से लगाते वो यह कटक अनीशा के दिलकशी भरे नकूश को देख गया था, जिसकी माँ ने उसे शादी की अगली सुबह ही तनाई बेनाक और बदसूरत गिफ्ट दिया था, सिर्फ अपने नापाक इरादों को पूरा करने के लिए। उसने अपनी बेटी की खुशी की खातिर चंद दिन के लिए भी इनका इंतजार नहीं किया था। वहबान जो निशा के मामले में नरम दिल रखने के हक में बिल्कुल भी नहीं था, इस वक्त उसी लड़की के साथ हुए धोखे पर उसका अफसोस हुआ था। समारा खान जिंदा थी और शबीर खान के साथ सही सलामत थी। ब्लैक ईगल को चकमा देकर वो दोनों खुद को बहुत शातिर खिलाड़ी समझ रहे थे, इस बात से अनजान कि ब्लैक ईगल के कहर से तो कैसे भी करके उन्होंने खुद को बचा लिया था, मगर मेजर वहबान आलम से उसका बच पाना अभी नामुमकिन था। वहबान काफ़ी हद तक उनके ठिकाने का पता लगा चुका था। अब बस ऑर्डर मिलते ही उसे उनको अपनी कार कोठरी का मेहमान बनाना था। वहबान कुर्सी धकेलता उसके करीब आन बैठा था। साइड टेबल पर रखा पानी का गिलास होठों से लगाते वो यकटक अनीशा के दिलकशी नकूश को देख रहा था। पानी। वहबान उठने ही वाला था जब अनीशा की कमज़ोर सी पुकार पर वहबान ने पलट कर उसकी जानिब देखा था। ये लड़की गूंगनगी का शिकार और अचानक मिलने वाले इस गहरे सदमे की वजह से ये भूल चुकी थी कि उसे किसी के सामने भी बात नहीं करनी। वहबान गिलास में पानी न ढेलता उसकी जानिब बढ़ा था, तभी तक अनीशा भी नींद से बेदार हो चुकी थी। वहबान उसके गिर्द बाजू हायल कतों से अपने सहारे उठाकर बिठाते पानी का गिलास उसके होंठों से लगा गया था। निशा हैरत का शिकार छिपे से उसकी जानिब देखी गई थी, जो रात को उसकी जानिब देखने से भी गिराजा था और आज सुबह उसे इतनी बुरी हालत में अकेला छोड़कर चला गया था। वो अचानक उस पर इतना मेहरबान क्यों हो रहा था? क्या उसने पानी मांगा था? निशा ने घबराकर वहबान की जानिब देखा था, कहीं वो उसकी आवाज़ तो नहीं सुन चुका था, मगर वहबान के सांसे से ऐसा कुछ भी हासिल ना कर पाते अनीशा की सांसें बहाल हुई थी। पानी के चंद घूंट भरने के बाद अनीशा बेड क्रॉन से टेक लगाकर बैठ गई थी और साथ ही समारा बेगम का ख्याल आती एक बार फिर आंसू पलकों की बाहर तोड़कर आंसुओं पर बह निकले थे। आपके इस तरह रोने से आपको लगता है कि वो वापस आ जाएंगी? क्या इतना रोकर खुद को हल्कान करने से बेहतर है कि आप उनके आगे की आसानियों के लिए दुआ करें? वहबान की बातों में छुपा इशारा अनीशा समझ नहीं पाई थी। इस वक्त वो सिर्फ एक ही इंसान से बात करना चाहती थी, जिससे उसका राब्ता मुमकिन नहीं हो पा रहा था। वहबान उसकी बेचैनी देखता मोबाइल साइड टेबल पर रखता टेरेस की जानिब बढ़ गया था। अनीशा का अपना खुफिया तौर पर रखा मोबाइल सामान के अंदर था, जो वो निकाल नहीं पा रही थी, मगर अब वहबान का मोबाइल देखकर उसकी आंखें चमकी थी। वहबान को लैपटॉप लेकर काम की अर्ज से टेरेस पर जाते देख वो जल्दी से साइड टेबल पर पड़ा उसका मोबाइल उठाकर अपना मतलूबा नंबर डायल करने लगी थी, जो पहले ही बेल पर रिसीव कर लिया गया था। हेलो बाबा, मैं अनीशा बात कर रही हूँ। वहबान जो जानबूझकर पर मोबाइल वहाँ रख कर आया था, वो अब मोबाइल से कनेक्ट हेडफोन्स कानों में लगाए खड़ा उसके लफ्ज बाबा पर ठटक गया था। उसका शक बिल्कुल ठीक निकला था। निशा के पीछे कोई मजबूत हाथ मौजूद था, जो उसकी पूरी तरह से हर मामले में रहनुमाई कर रहा था, मगर उसे इस बात का ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि वो इंसान निशा का बाप हो सकता है। निशा की बात सुनकर दूसरी जानब से फ़ोन कॉल काट दी गई थी। वो इंसान भी कोई पक्का खिलाड़ी था। वहबान की चाल समझ गया था, इसलिए बोला नहीं था। वहबान को अब जल्द से जल्द इस शख्स तक पहुंचना था, क्योंकि इस शख्स से वो समारा और शबीर खान के हवाले से बहुत कुछ पता लगा सकता था। अनीशा को यकीन नहीं आया था कि उसके बाबा ने बिना उससे बात किए यूं कॉल काट दी थी। वो आंखों से बहे आए आंसू साफ करती टेबल से ये नंबर कॉल हिस्ट्री से रिमूव करती फ़ोन वापस उसी तरह टेबल पर रख गई थी। वहबान उसे शक न होने देने की वजह से जानबूझकर मोबाइल लेने नहीं आया था। हनाद अज़फ़ा को बाहों में उठाए अपने बनाए गए हॉस्पिटल में दाखिल हुआ था, जहां उसके लोगों को
علاج کیا جاتا تھا اور اس کی ٹیم میں شامل اس کے اپنے خاص ڈاکٹر اس ہاسپٹل میں کام کرتے تھے۔ یہ ہاسپٹل وسیع عریض رقبے پر پھیلا ہوا تھا، جس میں ہر طرح کی مشینری اور سرجن ڈاکٹرز کی پوری ٹیم ہر وقت موجود رہتی تھی۔ بلیک ایگل کی بنائی فوج میں کام کرنے والا ہر فرد اور اس کی پوری فیملی کا اسی ہاسپٹل میں مفت علاج کیا جاتا تھا۔ یہ علاقہ بلیک ایگل کی ریاست کا حصہ تھا، جس میں آج پہلی بار اس ریاست کی شہزادے کی دل کی ملکہ کو وہ اپنی باہوں میں اٹھائے وہاں داخل ہوا تھا۔ وہاں موجود ہر شخص اس کے اعتبار کا تھا، مگر پھر بھی حناد نے اپنے چہرے پر ماسک چڑھا رکھا تھا۔ زندگی میں ملنے والے ایک دھوکے نے اسے بہت بڑا سبق دیا تھا۔ اب وہ کسی پر بھی اعتبار نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لڑکی پر بھی نہیں جس کے لیے وہ اپنے دل میں اتنی محبت محسوس کرتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ یہاں سے آنے سے پہلے اس نے اصطفیٰ کو بے ہوش کر دیا تھا تاکہ وہ اس جگہ کو نہ دیکھ پائے۔ حناد اصطفیٰ کے بیک پین کے بارے میں اس ہسپتال سے ساری معلومات لے چکا تھا جہاں اصطفیٰ نے اپنا چیک اپ کروایا تھا۔ انہوں نے اصطفیٰ کو آپریشن کے لیے 50 لاکھ کا بل بنایا تھا، جو نہ ہونے کی وجہ سے اصطفیٰ نے اسی درد کے ساتھ رہنے کا فیصلہ کیا تھا۔ لیکن اصطفیٰ کتنی مشکل سے اس درد کو برداشت کرتی تھی، حناد نے اس کا یہ درد بہت قریب سے محسوس کیا تھا۔ وہ ایک ایک کر کے اس لڑکی کے سارے غم دور کر دینا چاہتا تھا، جس کے لیے وہ اصطفیٰ سلطان کی بھی ایک نہیں سننے والا تھا۔ اس کو ذرا سی بھی تکلیف نہیں ہونی چاہیے ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ اصطفیٰ کو بیڈ پر لٹاتے ہوئے ڈاکٹر کو مخاطب کرتے سرد لہجے میں بولا تھا۔ سجاول ایک نظر حناد کو دیکھ کر نگاہیں جھکا گیا تھا۔ حناد محتشم کا یہ روپ دیکھنا اس کے لیے کسی خواب سے کم نہیں تھا۔ جی سر، اصطفیٰ کے لیے اس نے خاص طور پر لیڈی ڈاکٹر کو رکھا تھا وہاں پر، جو حناد کی خورخار نظروں پر پہلے ہی اچھی طرح گھبرائے کھڑی تھی۔ وہ اصطفیٰ کے کیس کی فائل پڑھ چکی تھی جو حناد نے ہاسپٹل سے لا کر انہیں مہیا کی تھی، مگر اس وقت انہیں اصطفیٰ کی کمر کا معائنہ کرنا تھا، جو وہ حناد کے سامنے کسی صورت نہیں کر سکتی تھی، لیکن اسے وہاں سے بھیجنے کی ہمت بھی ان میں نہیں تھی۔ سر کائنلٹی آپ باہر چلے جائیں، میں پیشنٹ کا چیک اپ کرنا ہے۔ ان میں سے سینئر ڈاکٹر کافی دیر کے بعد ہمت متجدد کرتی اس کے قریب آئی تھی۔ سر، حناد غصے سے کچھ کہنے ہی والا تھا جب سجاول کے بیچ میں بول پڑنے پر وہ خاموشی سے وہاں سے نکل گیا تھا۔ تم جانتے ہو میں شہر کے اتنے سارے ہاسپٹل چھوڑ کر اسے یہاں کیوں لایا ہوں؟ مجھے کسی پر اعتبار نہیں ہے، سب دشمن ہیں میرے، اور یہ لڑکی کمزوری ہے میری۔ میں نہیں چاہتا کسی کی نظر پڑے اس پہ۔ میرے دشمن اسی انتظار میں ہیں کہ میں ان کی ہاتھ میں اپنی کوئی کمزوری تھماؤں۔ آج زندگی میں پہلی بار ڈر لگ رہا ہے اگر وہ مجھ سے دور چلی گئی تو۔ بہت کوشش کر رہا ہوں خود کو اس کے محبت کے شہر میں قید ہونے سے بچانے کے لیے، لیکن جانے کیوں وہ اس دل کو اتنی عزیز ہو گئی ہے، اس سے دور ہونے کے خیال سے پورا وجود اذیت میں ڈوب جاتا ہے۔ لگتا ہے میرا انجام بہت قریب آن پہنچا ہے۔ کیا اس معصوم لڑکی کو اپنی خاطردار زندگی میں شامل کر کے میں مزید ظلم کر رہا ہوں اس پر؟ حناد سجاول کو ہی اپنے دل کا حال بتاتا تھا، اس وقت بھی اپنے دل کی ہر بات اس کے سامنے رکھتا وہ سوالیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھتے بولا تھا۔ اتنے عرصے میں آج پہلی بار اس نے سجاول کے سامنے اصطفیٰ کے حوالے سے ایسی بات کی تھی۔ یہ الگ بات تھی، سجاول پہلے دن سے ہی اس کے دل کا حال سمجھ چکا تھا۔ سر آپ فکر مت کریں، انہیں کچھ نہیں ہوگا، آپ کے دشمن انہیں کسی قیمت پر نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ میں یہ بات اس لیے نہیں کہہ رہا کہ آپ میرے باس ہیں، بلکہ اب تک آپ کے ساتھ جتنا وقت بھی گزارا ہے آپ کو مجھ سے بہتر کوئی نہیں جانتا۔ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اصطفیٰ سلطان اس دنیا کی سب سے خوش نصیب لڑکی ہے جنہیں آپ کی محبت بننا نصیب ہوا ہے۔ آپ کے ہوتے کوئی ان کا بال بھی بھیگا نہیں کر سکتا۔ سجاول کا آج پہلی بار حناد کی آنکھوں میں کسی کو کھونے کا خوف نظر آیا تھا۔ اصطفیٰ کے فرشتے کو بھی علم نہیں تھا کہ حناد اس کی کس قدر دیوانوں کی طرح چاہنے لگا تھا۔ اگر پتہ چل جاتا تو شاید اس سے اتنی بے رخی نہ برتتی۔ سجاول نے اس کی جانب دیکھتے اس کی بے چینی کم کرنی چاہی تھی۔ وہ بنا میری اصلیت جانے مجھ سے اتنی نفرت کرتی ہے۔ جس دن میری خون میں رنگے ہاتھ دیکھ لیے مجھ پر
थूकना भी पसंद नहीं करेगी। मोहब्बत करना तो दूर की बात है। अनाथ की आंखों की वहशत में मजीद इजाफा हुआ था, जिसके साथ ही सजावल की जानिब से रुख मोड़ता वो इस जून से निकल आया था, जिसके बाद सजावल ने भी उससे कोई बात करने की कोशिश नहीं की थी। जब तक डॉक्टर रूम से बाहर नहीं निकली थी, हनान मुस्तशिम अपने आदमियों को हैरत के समुंदर में गौता ज़न करता बाहर कॉरिडोर में खड़ा इंतज़ार करता रहा था। उन सबको ये कोई अलग ही हालात देखने को मिल रहा था, जो सिर्फ इंतज़ार करवाना जानता था। जिसके आगे बड़े बड़े डॉन सर झुकाए खड़े रहते थे, वो इस वक्त अपना आराम सुकून भुला आंखों में कर लिए काम सी लड़की की खातिर बेचैन खड़ा था। सर, हमने पूरी तरह से उनका चेकअप कर लिया है। जख्म अंदरूनी जानिब और काफ़ी है, और जो बहुत पुराना होने की वजह से हम फ़ौरन ऑपरेट नहीं कर सकते। अभी हमने उनके कुछ टेस्ट और ज़ख्म के एक्सरेस लिए हैं। उनके कुछ टाइम के लिए हमारी दी गई मेडिसिन लेनी होगी। उसके बाद ही टेस्ट की रिपोर्ट और ज़ख्म की कंडीशन देखते हम उनको ऑपरेट कर सकते हैं। डॉक्टर ने आकर जो खबर दी थी, उसने हालात की परेशानी में मज़ीद इजाफा कर दिया था। उसके चेहरे के नखूश मज़ीद तन गए थे। वो बिना डॉक्टर से कोई बताए अंदर की जाने बढ़ गया था। देखिए, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप लोग क्यों लाए हैं मुझे यहाँ? मुझे किसी किस्म के इलाज की ज़रूरत नहीं है। अंदर दाखिल होती उसे अज़फ़ा नर्सेस और डॉक्टर से उलझती नज़र आई थी। हनात पर नज़र पड़ती वो लम्हे भर को अपनी जगह पर साख्त हुई थी। नर्सेस और डॉक्टर उसे आता देख वहाँ से निकल गए थे। आप मुझे धोखे से यहाँ लाए हैं। अज़फ़ा अपना ढीला पड़ता हिजाब दुरुस्त करती बेड से उतरती उसके मुकाबले आई थी। हनान मास्क के पीछे से भी इसके पहचान जाने पर मुस्कुरा दिया था, जो मास्क की वजह से अज़फ़ा से पोशीदा ही रही थी। हाँ, तुम मेरी एम्प्लॉई हो, मैं जहाँ मर्जी चाहे तुम्हें ले जा सकता हूँ। हनान चेहरे से मास्क उतारता उसकी जानिब पेशकदमी करते बोला, यही बात भूल जाते हैं आप, सिर्फ एक एम्प्लॉई हूँ, मलकियत नहीं हूँ आपकी, जो जब जहाँ दिल चाहेगा ले जाएंगे मुझे। इजाफा मजीद जब्त नहीं कर पाई थी। इस शख्स की हिम्मत दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। मलकियत भी बहुत जल्द हो जाओगी, इतनी जल्दी भी क्या है? हनाद उसके करीब आता गुस्से से गुलाबी पड़ती उसकी रंगत को उंगली से छूते बोला था। अज़फ़ा झटके से पीछे हटी थी, मगर चंद कदमों से ज़्यादा पीछे नहीं जा पाई थी। वो पीछे मौजूद दीवार से उसके कदम वहीं रोक दिए थे। आप क्यों कर रहे हैं ये सब? क्या बिगाड़ा है मैंने आपका? हनाद को मजीद करीब आता देख अज़फ़ा जल्दी से मजीद पीछे हुई थी, इससे पहले कि उसकी कमर बुरी तरह दीवार से टकराती। हनाद ने उसकी कलाई थाम कर उसे अपनी जानिब खींच लिया था। मेरा सब कुछ बिगाड़ कर रख दिया है तुमने, जिसके लिए बड़ी से बड़ी सज़ा भी कम पड़ेगी तुम पर। हिजाब से निकले उसके घुंघराले बालों की लिट को उंगली से स्कार्फ के अंदर करते वो अज़फ़ा को जी जान से लहज़ने पर मजबूर कर गया था। हनान मुस्तशिम का ज़रा सा लम्स भी इतना शिद्दत भरा था कि अज़फ़ा की आंखों के खौफ में मज़ीद इजाफा हुआ था। मैंने कुछ नहीं किया, प्लीज़ मेरी जान छोड़ दे, मैं आपका मुकाबला नहीं कर सकती। कलाई पर मौजूद उसकी मजबूत गिरफ्त और चेहरे पर महसूस होती उसकी गर्म सांसों की तपिश बर्दाश्त करते अज़फ़ा की जान आधी हुई थी। मुकाबला भी कर सकती हो और हराने की ताकत भी रखती हो मुझे। बहुत जल्द तुम अपनी अहमियत को पहचान लोगी। हनाद उसके माथे पर अपने होठों का लम्स छोड़ता वहाँ से निकल गया था, जबकि अज़फ़ा कितने ही लम्हे हिलने के काबिल भी नहीं रही थी। अस्मारा बेगम की डेथ को एक हफ्ता गुजर चुका था। निशा ने इस पूरे अरसे में खुद को कमरे में ही कैद करके रखा था। वो किसी से भी मिलने की पोजीशन में नहीं थी। जीनत बेगम रोज़ ही उसके रूम में उससे मिलने आती थी, बाकी सब भी चक्कर लगाती रहती थी। निशा को बहुत बुरा लग रहा था उन सबको धोखा देना। वो बोल सकती थी, मगर उन लोगों की इतनी सारी बातों के जवाब में मुझसे सर हिला देना उसे अपनी जगह ही शर्मिंदा करके रख देता था। मगर वो मजबूर थी, अभी अपने इस सच के बारे में किसी को नहीं बता सकती थी, जब तक ब्लैक ईगल का साया उसके सर पर मंडला रहा था। लेकिन वो इशारों से बात करके उन लोगों को ज़्यादा मायूस नहीं करती थी। उसे बहुत बुरा फील होता था वहाबान की फैमिली के लिए, जो उस जैसी बहू बिल्कुल भी डिवोर्स नहीं करते थे, जिसने अपनी ज़िंदगी मुल्क की खिदमत के लिए वक्फ कर रखी थी। जीनत बेगम के ज़ोर के इसरार की वजह से आज वो उनकी फरमाइश पर निक्सन से तैयार कमरे से निकल कर नीचे आई थी। आज खिलाफे मामूल तमाम अफराद ही घर पर मौजूद थे, सवाए महबान के। वो उससे उनमें कहीं भी नज़र नहीं आ रहा था। माशाल्लाह, हमारी बेटी तो बहुत प्यारी लग रही है, यहाँ आओ हमारे पास।
سب سے پہلے انیشہ پر تاثیر صاحب کی نظر ہی پڑی تھی. ان کے محبت بھرے انداز پر انیشہ مسکراتی اس کی جانب بڑھ گئی تھی. فیملی کے تمام چھوٹے بڑے افراد وہاں موجود خوشگبیوں میں مصروف تھے. پرپل شفون کے فراق میں ملس و سادگی میں بھی بہت سب کی توجہ کی اپنی جانب کھینچ رہی تھی. بھابھی آپ جانتی ہیں وہابان بھائی کو دادی جان اور سیما چچی شہر کی تقریباً ساری لڑکیوں کی فوٹو دکھا چکی تھی. وہابان سب کو ہی ریجیکٹ کہتے رہے مگر آپ کی تصویر دیکھ کر آپ کے شہر میں ایسے کوئی کہ اب تک نہیں نکل پائے. لیکن قصور بھائی کا بھی نہیں, آپ ہیں ہی اتنی پیاری. عروج شوخی سے اسے چھیڑتے سب کے سامنے جھکنے پر مجبور کر گئی تھی. جب اسی لمحے سب کی نظریں جم ایریے سے نکل کر آتے وہابان کی جانب اٹھی تھی. بلیک ٹراؤزر پر بلیک بنین پہنے, چوڑے سینے اور نمایاں ہوتی کستری بازوؤں کے ساتھ انیشا کو کسی کی یاد دلا گیا تھا. انیشا نے اس کے بازو پر گولی کا زخم دیکھنا چاہا تھا مگر بازو پر پڑے ٹاول کی وجہ سے وہ نہیں دیکھ پائی تھی. اسی لمحے وہابان نے نگاہیں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تھا. نگاہوں کے تصادم پر انیشا نے گڑبڑا کر نظریں پھیر لی تھی. ماشاءاللہ ہماری بیٹی تو بہت پیاری لگ رہی ہے, یہاں آؤ ہمارے پاس. سب سے پہلے وہابان کے لب مسکرائے تھے. اس کی گہری نگاہیں انیشا کی نگاہوں میں نپتہ شک پڑ چکی تھی. وہابان اس کی ایک ایک موومنٹ پر نظر رکھے ہوئے تھا. جس طرح انیشا نے اس دن اسے سوتے سمجھ کر اس کے روم کی تلاشی لی تھی, وہابان کھلی آنکھوں سے سب دیکھتا رہا تھا. انیشا سے رشتہ جوڑنے سے پہلے اس کا یہی مشن تھا کہ وہ انیشا کے ذریعے بلیک ایگل تک پہنچے گا, مگر اب آہستہ آہستہ اس کا دل اس کی سوچ کی نفی کرنے لگا تھا. وہ اس لڑکی کو اتنے خطرے میں نہیں بھیجنا چاہتا تھا. اب بھائی آپ کی بیگم صاحبہ تو پہلے ہی آپ سے اتنی امپریس نظر آ رہی ہے, آپ اتنی اب بھی اپنی باڈی بنانے پر اتنی محنت کیوں کر رہے ہیں. ہمنا سمیت باقی لوگ بھی انیشا کی مہوریت نوٹ کر چکے تھے مگر وہابان کے لحاظ کی وجہ سے کسی نے بولنے کی زحمت نہیں کی تھی. ہمنا کے پوچھے جانے والے سوال پر اسے وہابان کی جانب سے گھوری سے زیادہ کچھ نہیں ملا تھا. انیشا کو وہابان کی یہ اکھڑ نیچر بالکل اس نقاب پوش کی جیسی ہی لگتی تھی. ہر بار دماغ سے ان سوچوں کو جھٹکنے کے بعد بھی وہ وہابان کو دیکھ پھر اسی سب میں گھر جاتی تھی. ماما مجھے 2 دن کے لیے اسلام آباد جانا ہے, ایک بہت امپورٹنٹ میٹنگ ہے وہاں پر. وہابان شیما بیگم کے لائے جوس کا سپ لیتے اس سے مخاطب ہوا تھا. سب نے وہابان اور انیشا کے بیچ کی اجنبیت واضح طور پر نوٹ کی تھی مگر سبھی اس وقت خاموش رہنا مناسب سمجھا تھا. ان دونوں کو دیکھ کر کہیں سے بھی نہیں لگ رہا تھا کہ ان کی 1 ہفتے پہلے شادی ہوئی تھی تو انیشا کو بھی ساتھ لے جائے. اسی بہانے انیشا کا موڈ بھی ٹھیک ہو جائے گا. بچی کملا سی گئی ہے. زینت بیگم جھٹ اپنی مطلب کی بات پر آئی تھی. وہابان پر سب سے زیادہ شادی کرنے کا پریشر انہوں نے ہی ڈال رکھا تھا مگر انہوں نے کبھی بھی نہیں سوچا تھا کہ اس شادی کا انجام ایسا ہوگا. وہابان کو اپنی بیوی کی پرواہ ہی نہیں تھی. دادی جان میں میٹنگ اور آفس کے کاموں میں بزی رہوں گا, انیشا وہاں آ کر بور ہی ہوگی, آئی تھنک وہ یہاں زیادہ خوش رہے گی. وہابان سہولت سے انکار کرتا تیار ہونے کی گھر سے اپنے روم کی جانب بڑھ گیا تھا. اس کے انکار کرنے پر انیشا نے سکھ کا سانس لیا تھا. وہ اس سڑو انسان کے ساتھ کہیں نہیں جانا چاہتی تھی اور وہابان رات کو آرام سے کمرے میں سے فرار ہو کر اپنے بابا سے ملنے جا سکتی تھی. انیشا بیٹا آپ جا کر پیکنگ میں وہابان کی ہیلپ کروا دو. سیما بیگم کے کہنے پر انیشا صحابت میں سارے لاتی وہاں سے اٹھ گئی تھی. کیا ہوگا ان دونوں کا؟ اماں جان کہیں ہم نے زبردستی کی شادی کروا کر کوئی غلطی تو نہیں کر دی؟ سیما بیگم ان دونوں کے جاتی منتفکر نگاہوں سے وہاں موجود اپنی تمام افراد کی جانب دیکھتی زینت بیگم سے مخاطب ہوئی تھی. فکر مت کریں بھابھی, ٹھیک ہو جائیں گے دونوں, ہم انہیں تھوڑا ٹائم دینا چاہیے. شیلا بیگم سیما بیگم کو تسلی دیتے بولی تھی. ٹھیک کہہ رہی ہے بہو, انیشا ابھی بہت بڑے صدمے سے گزری ہے اور ہم سب اجنبی ہیں اس کے لیے. کچھ ٹائم تو لگتا ہے گھلنے ملنے میں. تاثیر صاحب کی بات پر سب لوگوں نے ہی تردید کی تھی. وہابان کی نیچر سے تو وہ سب ہی واقف تھے. اس رشتے کو بڑا بہتر بنانے کی ساری ذمہ داری انیشا کے ہی سر نازک کندھوں پر تھی.